मैं 8th में पढ़ रहा था उस वक्त, मैंने भी सोचा मैं बंदूक उठाऊंगा। क्या आपको जमहूरियत पे विश्वास है? जमहूरियत ही एक चीज़ है जिसके ज़रिए आप अपने मसाइल हल कर सकते हैं। कौन सी ऐसी पार्टी है जिसके लिए आपके दरवाजे बंद हैं? पॉलिटिक्स इज़ द आर्ट ऑफ द पॉसिबिलिटीज़। उमर अब्दुल्ला ने कहा है कि जमात के लिए पहले इलेक्शंस हराम थे और अब हलाल हो गए हैं। वो तो उनके लिए भी एक दिन हराम था, फिर हलाल हो गया। जब इनको इक़्तिदार मिलता है तब हलाल होता है, ये इक़्तिदार से बाहर आती है फिर हराम हो जाता है। कांग्रेस को ये गंदी नाली का कीड़ा कहते थे। आज इनको लग रहा है कि कांग्रेस के कंधे पर सवार होकर हम इक़्तिदार तक पहुंच सकते हैं। आज कांग्रेस अच्छी चीज़ है, आज इनको बीजेपी खतरा लग रही है। इनका मैनिफेस्टो देख लीजिए, 370 का मेंशन किया, हम 370 को वापस लाएंगे। फारूक साहब दूसरे दिन कह रहे हैं कि इसमें 100 साल लगेगा। कश्मीरी पंडितों को लेकर आपके क्या विचार हैं? उनका रिपैट्रिएशन होना चाहिए? जब भी आप कोई कन्फ्लिक्टेड सोसाइटी होती है उसमें फिर रिकन्सिलिएशन के अलावा कोई और चारा नहीं होता है। जिस आइडियोलॉजी के साथ वाबस्ता हूँ, मैं कहता हूँ कि वही लोग हैं जो अगर पंडितों को बुलाएंगे और पंडित ज़रूर वापस आएंगे। क्या वो वापस बुलाएंगे? बिल्कुल बुलाएंगे। और क्या पंडित उन पर विश्वास करेंगे? बिल्कुल करेंगे, उनको करना होगा। Namaste, Jai Hind. You're watching or listening to another edition of the ANI podcast with Smita Prakash. This episode is being filmed in Srinagar in Kashmir. Behind me is the Dal Lake. Jammu and Kashmir, now 2 union territories, go to poll soon. Of course, all the attention is being focused on the 2 main political parties, the PDP and the NC. But there are some independents also who are taking part in the election, and that is making the 2 main political parties a bit nervous. My guest today is Dr. Talat Majid, an independent candidate. In February 2019, the Jamaat was banned for 5 years. In February this year, the centre extended the ban for an additional 5 years. But there are some former Jamaat members now contesting the polls. My guest today is Talat Majid, a former member of Jamaat-e-Islami. He's an independent candidate backed by the Jamaat-e-Islami for the Pulwama constituency. Many of you would immediately associate Pulwama with the massacre of Indian security forces personnel in 2019, a wound still raw. We'll talk to Dr. Majid about that and what the politics of South Kashmir is all about. Dr. Majid, शुक्रिया. इलेक्शन के दौरान, कैंपेनिंग के दौरान आप आए, ANI से बातचीत कर रहे हैं, तो पॉडकास्ट पे आने के लिए धन्यवाद। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो पहले मैं पुलवामा के बारे में पूछना चाहती हूँ। आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी है, ज़्यादातर लोग एटलीस्ट जो यंगर जनरेशन है वो पुलवामा को वो उस घटना के साथ जोड़ते हैं, वो जो हादसा हुआ था, वो जो टेरर अटैक हुआ था उसके साथ जोड़ते हैं। लेकिन पुलवामा इज़ मोर देन जस्ट द टेरर अटैक। आप अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी के बारे में कुछ बताएं। देखिए, यही बदकिस्मती है ना कि पुलवामा को छोड़ के सारे कश्मीर को टेरर के साथ ही जोड़ा जाता है। यहाँ पे एक आम कश्मीरी भी अगर स्टूडेंट जो बाहर जाता है तो उसको टेररिस्ट ही समझा जाता है। यही एक बदकिस्मती रही है जिससे ये जो दूरियाँ बढ़ती रहती है, यही एक सबसे बड़ी वजह यही है। ये पुलवामा ही नहीं है, आप देखिए कि पुलवामा के लड़के अगर आप देखेंगे ये जो यूथ है वहाँ का, किस जितने भी ये कॉम्पिटेंट एग्ज़ाम्स हुए हैं जी, उनमें मुझे लग रहा है सबसे ज़्यादा पुलवामा से ही टॉप कर रहे हैं। चाहे वो कोई भी सेक्टर हो, पुलवामा से तो हर एक नौजवान हर एक फील्ड में से पुलवामा का नाम रोशन कर रहा है। वो चीज़ें बहुत कम सामने आती हैं, लेकिन पुलवामा को ये लतपोरा और पुलवामा जब से ये हुआ है तब से लोग सिर्फ इसको पुलवामा नामिनेट हुआ है तो उसी एक चीज़ की वजह से। जैसे वहाँ पे MBBS में यहाँ पे जो नीट के एग्ज़ाम क्वालिफाई हुए एक गरीब लड़का दिन में मजदूरी करता था, उसने नीट क्वालिफाई किया, उसको उतना वो नहीं दिया जाता है, उसको उतना वो दिखाया नहीं जाता है जितना कि लतपोरा वाले को ये लतपोरा अटैक या पुलवामा अटैक जिसको हम कहते हैं उसको हाईलाइट किया जाता है। तो यही चीज़ें हैं, हमें उस तरीके से भी सोचना चाहिए। आप देखिए, एग्रीकल्चर में देखिए, हार्टिकल्चर में देखिए, किस सेक्टर में पुलवामा पीछे है, हर एक चीज़ में पुलवामा आगे। हाँ, ये जो आप कहेंगे ये जो दौर रहा है यहाँ पे, उसमें भी अगर पुलवामा कहीं आगे रहा हो तो वही एक चीज़ नहीं है कि जिसमें पुलवामा आगे रहा है। आपका होम टाउन है? मेरा होम टाउन है पुलवामा। तो बचपन में आप पुलवामा से पढ़ाई वगैरह आपने पुलवामा में की?
نہیں میری دوسری ٹاؤن میں کہ میرا ایکچولی میں نانی حال میں زیادہ رہتا تھا. اچھا. ہاں ترال میں نے ایجوکیشن حاصل کی, بیسک ایجوکیشن میں نے ترال میں 8th تک کی ہے. تو پھر باقی تعلیم میں نے سری نگر میں حاصل کی. پلوامہ سے ایک دلی لگاؤ ہے کہ اگر میں سری نگر میں کبھی 2 دن سری نگر میں رہوں تو تیسرے دن میں پلوامہ کے بغیر میں نہیں رہ پاتا ہوں. ہاں اچھا. آپ انڈیپینڈنٹ کے طور پر الیکشن لڑ رہے ہیں؟ جی میں ایز انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ آیا ہوں. وائی ایز این انڈیپینڈنٹ؟ کیونکہ آپ دوسری پارٹی میں بھی رہ چکے, اپنی پارٹی میں رہ چکے ہیں, آپ جماعت میں بھی رہ چکے ہیں, جماعت اسلامی. سو وائی ایز این انڈیپینڈنٹ؟ ایکچولی اپنی پارٹی میں جانا اس وقت ایک جیسے ہم کہیں گے کہ یوتھ کو سب سے پہلے چیز وہ دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ کو پلیٹ فارم کون دے رہا ہے. میں اس سے پہلے بھی حالانکہ میں جاب کر رہا تھا, جاب میں نے چھوڑ دی. اس کی ایک وجہ تھی کہ یوتھ کی ریپرزنٹیشن نہیں ہوتی تھی. جس جماعت سے میں وابستہ رہا ہوں یا جس میں رہا ہوں, جس آئیڈیالوجی کے ساتھ میں وابستہ رہا ہوں, اس آئیڈیالوجی کو کوئی سنتا ہی نہیں تھا. یا ان کے ساتھ جو چیزیں ہو رہی تھی 2019 کے بعد, تو اس کے بارے میں کوئی بات کرنے کو تیار بھی نہیں تھا. تو اس وقت ایک پلیٹ فارم تھا اپنی پارٹی نے اس وقت پرووائڈ کیا. میں نے بھرپور استعمال کیا اس پلیٹ فارم کو اس نظریے کے حوالے سے یا جس جماعت کے ساتھ میں وابستہ تھا ان کا موقف میں نے سامنے رکھا. میں نے کہا کہ ایسا نہیں ہے کہ آپ اسی چیز کو ایک ٹارگیٹ بنائیں. بہت سی ریزن ہے کہ جس پہ ہمیں دیکھنا چاہیے. میں ان سے پہلے میں بھی کئی سیاستدانوں سے ملا ہوں لیکن وہ اس چیز کے ساتھ چھیڑنا ہی نہیں چاہتے تھے. کس چیز کے ساتھ اور کیا آئیڈیالوجی؟ میں جیسے جماعت کی کوئی بات ہی نہیں کرتا تھا. جماعت بین ہوگی تو صرف اگر کوئی جماعت کا نام لیتا ہے تو ووٹ بینک کے طور پہ لیتا ہے, یا دلی کو ایک گھوسٹ کی طرح جماعت کو وہاں پر پیش کیا جاتا ہے. جب میں اب پالیٹکس میں نے جوائن کی, مین اسٹریم میں آیا, تو میں نے واضح کیا کہ اس میں جماعت کا ہی رول نہیں ہے. جماعت بھی ایک یہاں پر ایک سوشل ریلیجس آرگنائزیشن ہے. اس کا اہم رول ہے حالات کو ٹھیک کرنے کا, بڑا اہم رول ہے. اس حوالے سے میں نے بات کی. کیا آپ کو جمہوریت پہ وشواس ہے, یقین ہے؟ بالکل. جمہوریت ہی ایک چیز ہے جس کے ذریعے آپ اپنے مسائل حل کر سکتے ہیں. جمہوریت پہ کون یقین نہیں کرتا ہے؟ بہت سے لوگ ہیں جو نہیں یقین کرتے. مثلاً جو ملیٹنٹس ہیں, جو ٹیررسٹ ہیں, جو کشمیر کے ہی ہیں, وہ نہیں مانتے تھے کہ جمہوریت از دا سلیوشن فار کشمیر پرابلم. دیکھیے جب آپ کشمیر کی بات کریں گے تو ایسے حالات کی بات کریں گے, ان جمہوریت اور ان سب چیزوں کی بات کریں گے, پھر بات گھما پھرا کے پھر دوبارہ 87 پہ ہی آتی ہے. آپ کوئی بھی کشمیر کے متعلق کوئی بھی بات کریں, بات گھما پھرا کے پھر 87 پہ ہی بات آ جاتی ہے. 87 پہ کیا ان لوگوں کو جمہوریت پہ بھروسہ نہیں تھا جو 87 تک الیکشن میں حصہ لے رہے تھے؟ کشمیر کا نوجوان جمہوریت پہ ہی بھروسہ کر رہا تھا کہ وہ ہندوستان کے آئین کے تحت سب وہ چیزیں کر رہا تھا. لیکن 87 میں کیا ہوا کہ اس وقت جمہوریت پہ جو بھروسہ کشمیری کر رہا تھا, اس جمہوریت پہ جو بھروسہ ان کو تھا وہ کس نے توڑا؟ اگر پھر اس کے بعد کچھ حالات چینج ہوئے, جو اس وقت جو ووٹر تھا, وہ نوجوان ووٹر تھا, اس کا مینڈیٹ چھین لیا گیا, تو اس وقت کون سی جمہوریت کام کر رہی تھی؟ جو اس وقت اقتدار میں لوگ تھے ان کا کیا آپ کہیں گے کیا انہوں نے اس وقت جمہوریت کا مرڈر نہیں کیا تھا, قتل نہیں کیا تھا؟ اس وقت لوگوں کے ان جذبات کا, لوگوں کے اس مینڈیٹ کا انہوں نے قتل نہیں کیا تھا؟ اس وقت جمہوریت کا قتل کس نے کیا؟ پھر اس کے بعد جو چیزیں ہوئی وہ ڈیولپ ہوئی, اس کو پھر ایڈریس نہیں کیا گیا, صحیح طریقے سے ایڈریس نہیں کیا گیا اس کو. تو کس طرح سے ایڈریس کرنا چاہیے تھا؟ جمہوریت کی طور سے. آپ نے کشمیر کو اس وقت جو حالات پیدا ہوئے, آپ نے اس کو صرف ملٹری اینگل سے لیا, جمہوری اینگل سے لیا ہی نہیں. اگر پہلے ہی جمہوری اینگل سے لیا ہوتا تو شاید آج حالات ایسے نہ ہوتے. جب اپوزٹ سائڈ سے دوسری طرف سے کوئی گن کا بیرل ہے تو آپ جمہوریت سے کیسے ریزالو کر سکتے ہیں؟ جو سارا اس وقت سرکار بنی تھی, اس کے بعد 90s کا دور آیا. 90s کے دور میں آپ سبھی ٹیررسٹ گروپس دیکھ رہے تھے, یہاں پہ تھے پاکستان اسپانسر ٹیررسٹ گروپس بھی تھے, جو انٹرنیشنل انٹرفیئرنس تھا وہ بھی چل رہا تھا یہاں پر. بہت سی حکومتیں تھیں جو ٹیرر کو یہاں پر بڑھاوا دے رہی تھیں. پاکستان بیک ٹیررزم جو ہے وہ چرم پہ پہنچ گیا تھا اس وقت. تو کیا اس وقت کوئی ڈیموکریٹک سولوشن ہو سکتا تھا؟
देखिए, जब आप इन सब चीज़ों का ज़िक्र करेंगे तो फिर बात आती है जियो पोलिटिकल सिनेरियो की। जी। कश्मीर की जो जियो स्ट्रेटजिक पोजीशन है उसको आपको देखना चाहिए, उन इश्यूज़ को देखना चाहिए। कहाँ कश्मीर जिस जियो स्ट्रेटजिक पोजीशन पे इस सरजमीन पे जो वाक़ा है, तो वो सारी चीज़ें आपको देखनी होती है। यहाँ पे फिर आप पाकिस्तान की बात नहीं सिर्फ करेंगे, आपको फिर चाइना भी देखना होगा, आपको फिर अफ़गानिस्तान भी देखना होगा। आपको हर एक जो कश्मीर की जो जियो स्ट्रेटजिक पोजीशन है, ये 3 न्यूक्लियर ताकतों के दरमियान है। एक साइड में चाइना है, हिंदुस्तान है, पाकिस्तान है। तो इन सब चीज़ों को देखिए, कश्मीर जो हो रहा कश्मीर का जो यूथ है या कश्मीर जो है, ये इन सब चीज़ों के बीच में ये कंज्यूम हो रहा है। उस वक्त जो स्टेट का रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, स्टेट तो होती है कि जिस स्टेट वो होती है कि जिसके अंदर आपके जो सिटीज़न हैं स्टेट के अंदर, उनकी 3 चीज़ों की ज़मानत मिलनी चाहिए। उसके इज़्ज़त, उसके माल और उसकी जान की ज़मानत मिलनी चाहिए। वो चीज़ें हमको प्रोवाइड नहीं कराई गई उस वक्त। आप जो भी आप जियो पोलिटिकल सिनेरियो की बात करेंगे, उसमें फिर हर एक मुल्क की आपको बात करनी है। तो इन चीज़ों में एक छोटी सी रियासत जो है ये कंज्यूम हो गई उसमें। आपने कहा जमाते इस्लामी को घोस्ट की तरह देखा जाता था, ऐसे क्यों कह रहे हैं आप? बैन तो 87 में उसको गोश्त ही बनाया गया ना, 87 में गोश्त ही बनाया जब गया। बैन किया तो 87 में जमात को गोश्त के तौर पर ही बयान किया गया कि अगर ये लोग आगे, रिगिंग की वजह क्या थी? जब आप लोगों ने जमात को गोश्त करार दिया कि ये आगे तो ऐसा होगा, ये आ गया तो ऐसा करेंगे, ये इसीलिए तो रिगिंग हो गई। गोया कि जमात को गोश्त ही बनाया जा रहा है वहाँ पे। पर अभी और भी बैन है। आज भी बनाया जा रहा है। आज भी कुछ लोग हैं कि जो ऐसी बातें करते हैं। लेकिन जमात से कुछ लोग निकले हैं और इंडिपेंडेंट्स के तौर पर लड़ रहे हैं। उमर अब्दुल्ला ने कहा है कि जो जमात के लिए पहले इलेक्शंस जो हैं वो हराम थे और अब हलाल हो गए हैं। इसके बारे में क्या कहेंगे? वो तो उनके लिए भी एक दिन हराम था, फिर हलाल हो गया उनके लिए। रायशुमारी में हराम था, फिर 75 के बाद हलाल हो गया। जब इनको इक़्तिदार मिलता है तब हलाल होता है, ये इक़्तिदार से बाहर आती है फिर हराम हो जाता है। जमात ने ये हलाल हराम का किस्सा ये अब छोड़ना चाहिए। अब ये डिबेट जो है हमें जो अब हाल में है, हमें अब मुस्तकबिल को तलाश करना चाहिए। इन बातों से क्या निकलेगा? और जो ये लेबलिंग करते हैं ना एक दूसरे की, ये सबसे पैंतरा जो है NC का ही यहाँ पर रिवाज है। ये अपने सियासी मुखालिफिन को पहले से ही, जब हालात यहाँ पर ठीक भी थे, यानी 90 से पहले भी, ये अपने मुखालिफिन को, जो भी इनके पॉलिटिकल राइवल होते थे, उनको ऐसे ही नामों से उनको लेबल किया जाता था। कौन सियासतदान है जो ज़ाती मुफाद के लिए नहीं करते? देखिए, सियासत में ज़ाती मफाद को मद्देनज़र नहीं रखना चाहिए ज़्यादा। ज़ाती मफाद तो वो तो आपके खुद पूरे हो जाते हैं। आप MLA बनेंगे, अगर आप कोई मिनिस्टर भी बनते हैं, आपको जो प्रोटोकॉल मिलता है वो तो आपको खुद सारी चीज़ें हासिल हो जाती हैं। असल में सियासतदान वो होना चाहिए जो नेशनल इंटरेस्ट के बारे में सोचे। नेशन के इंटरेस्ट में कौन कौन सी चीज़ें हमें सही रहती है। ये लेबलिंग करना कि वो अब इनको इक़्तिदार का ख़तरा लगता है, अब ये इनका पुराना पैंतरा है, ये अब ओल्ड हो चुका है, ये चीज़ अब इनको बैकफायर होने वाली है। ये अब हमेशा एक ही फार्मूला नहीं चलेगी। जैसे मैं आपको एक मज़ाहिया तौर पे एक बात बताऊंगा। हमारे एक टीचर थे, वो कह रहे थे कि हर एक फार्मूला हर जगह नहीं चलती है। कि जब एक लड़के की शादी हो गई तो उसने कहा, ये दूसरे दो दोस्त थे, एक की शादी हो गई तो दूसरे दिन उसने कहा कि आपने सिगरेट छोड़ दी? उसने कहा मैंने छोड़ दी। उसने कहा कैसे छोड़? ने कहा कि मैडम ने कल बोला कि सिगरेट मत पिया करो, तो मैंने फ़ौरन सिगरेट पीना छोड़ दिया। तो अब दूसरा साथी है, वो भी चाहता था कि जब उसकी शादी हो गई तो उसने सिगरेट निकाला। वो खुद पीता नहीं था, लेकिन सिगरेट निकाला कि मैं अपना ये जो बेगम है उसका रवैया देखूंगा। उसने जब सिगरेट निकाला, उसने कहा ये कौन सा सिगरेट है, गोल फ्लैक है? उसने कहा नहीं, ये दूसरा। अगर मैंने सोचा अगर गोल फ्लैक है तो फिर एक मुझे भी दे दो। तो ये चीज़ें हैं ना, ये हर एक फार्मूला आप हर एक जगह पे फिट नहीं होती है। ये 47 से लेके ये आज तक बस यही एक फार्मूला कि जो भी इनके खिलाफ खड़ा हो जाता था। कांग्रेस को ये गंदी नाली का कीड़ा कहते थे। एक वक्त ऐसा भी था, शादियां टूट गई, रिश्ते टूट गए, कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस के दरमियान रिश्ते टूट गए।
उस वक्त ये कांग्रेस को लगता था हमारे इक़्तिदार का खतरा है। उस वक्त कांग्रेस बी टीम थी या गंदी नाली के कीड़े थे। आज इनको लग रहा है कि कांग्रेस के कंधे पर सवार होकर हम इक़्तिदार तक पहुंच सकते हैं, इक़्तिदार हासिल कर सकते हैं। आज कांग्रेस अच्छी चीज़ है, आज इनको बीजेपी खतरा लग रही है। जब उमर अब्दुल्ला बीजेपी गवर्नमेंट में मिनिस्टर रह चुके हैं, उस वक्त गंदी नहीं थी। आज बीजेपी उनको थ्रेट लग रही है अपने इक़्तिदार के लिए। आज बीजेपी हराम है इनके लिए। ये हलाल हराम का किस्सा इन्होंने ही स्टार्ट किया पर उन्हें बीजेपी से थ्रेट नहीं लग रहा, उन्हें इंडिपेंडेंट से लग रहा है। वो कह रहे हैं कि आप लोग जो इंडिपेंडेंट्स हैं, इंडिपेंडेंट से खतरा लग रहा है। अब बीजेपी को के साथ जोड़ के इंडिपेंडेंट्स को बीजेपी के साथ जोड़ के, अब इंडिपेंडेंट्स को मुझे कौन सा बीजेपी वाला कहेगा। मैं तो जमात से वाबस्ता रहा हूँ, मैं थोड़ी बीजेपी के साथ कल जाऊँगा। अब इनको लग रहा है कि अब इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स जो है ये अब पढ़ा लिखा तबका सामने आ रहा है। अब लोगों को ये बेवकूफ़ बनाते जाते हैं हर एक जगह, जहाँ भी वही पुराना किस्सा है। देखिए आप इनका मैनिफेस्टो देख लीजिए, 370 का मेंशन किया, हम 370 को वापस लाएंगे, ये इनका पार्टी का मैनिफेस्टो है। फारूक साहब दूसरे दिन कह रहे हैं कि इसमें 100 साल लगेगा। इसका मतलब है कि 100 साल तक हमें हुकूमत करने दो, हमारे 2-3 बच्चे और बड़े हो गए हैं, अब इनको भी 100 साल तक चीफ मिनिस्टर बने रहने दो, 370 हम लाएंगे। नहीं, पर आप ये मजाक के तौर पर कह रहे हैं, पर द फैक्ट इज़ कि शेख साहब थे, उसके बाद फारूक साहब, उसके बाद अब उमर चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट बने हैं। बट सही बात है, ऐसे लगता है जैसे कश्मीर के लोगों के लिए और कोई चारा ही नहीं है, या तो पीडीपी है या फिर ऑप्शन नहीं होता है ना, ऑप्शन। अब इनको बहुत सारे ऑप्शन आज में लोगों के सामने, अब बहुत सारे ऑप्शन है। इन ऑप्शनों से ये डर रहे हैं, ऑप्शन की वजह से ये डर रहे हैं। उस वक्त बाइकाट की सियासत तो ये तो उनका ये था, रोजी रोटी थी। बाइकाट बंद हो गया। अब इनको लग रहा है कि लोग अब वोट करने निकलेंगे तो अब उसी 20 साल 25 साल पुराना वाला किस्सा नहीं चलेगा। हमारे जो यंग व्यूअर्स हैं या फिर जो भारत से बाहर रहते हैं, वो शायद ये बॉयकॉट कल्चर के बारे में जानते नहीं हैं। कुछ बताएंगे कि कैसे इलेक्शंस होते थे यहाँ पे और बॉयकॉट से किसे फ़ायदा होता था? थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दीजिए। देखिए लोग, मैंने कहा कि ना कि जब आप सब ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे तो फिर बात 87 पे ही आती है। आप घुमा फिरा के कितना भी वहाँ जाइए, कोई भी सियासी बात कीजिए, फिर 87 पे ही आना पड़ता है। पर उसके बाद भी तो मैं कह रहा हूँ कि बात 87 पे ही आती है। उस वक्त ये लोगों ने बाइकाट क्यों किया? ये थोड़ी किसी एक फर्द ने या किसी एक ऑर्गेनाइजेशन ने बाइकाट किया, सब लोग बाइकाट कर रहे थे। और जो इनके एनसी के थे वो वोट निकलने, उनसे इनका फ़ायदा ये था कि लोग अंदर बैठते थे, इनके लोग कुछ गिने चुने लोग, ये कितने वोटों से फिर 1% या 2% वोट पे ये सरकार बनाते थे। वो कौन सा इलेक्शन होता था? दिल्ली के सपोर्ट्स के मैं वो इल्ज़ाम नहीं लगाता हूँ। मैं अब जो बन रहा था वो बन रहा है। हमें इस बहस में नहीं पढ़ना चाहिए कि कौन किसके सपोर्ट से होता है। देखिए स्टेट होती है, स्टेट के कुछ अपने इंटरेस्ट्स होते हैं, स्टेट के अपने इंटरेस्ट्स होते हैं, उन इंटरेस्ट्स को वही जानते हैं। डीप स्टेट पॉलिसीज़ होती है, उन पे मैं बात नहीं करूँगा। मैं कहूँगा कि ये बाइकाट से किसको फ़ायदा मिलता था। अब लोग इस बार बाहर निकल आए। उमर अब्दुल्ला साहब बारामूला से हार गए ना। लोग जब आए बाहर, जब यूथ ने वोट किया तो उमर साहब अपने आप को कहाँ देखते हैं? अब जाके गांधरबल में आज रोएंगे टोपी उतार के, अब वोट मांग रहे हैं। तो इनको पता है तो कि उनका अब पुराना कॉन्स्टिट्यूंसी था, पुराना कॉन्स्टिट्यूंसी है, उसमें वो भाग गए थे एक बार। वो भाग गए थे। आज भी मौका नहीं है। मुझे लग रहा है कि अब आज एजुकेटेड यूथ आज वोट करने जा रहा है। हमारा कश्मीर का जो यूथ है, एजुकेटेड तबका है, वो अब वोट करने जा रहा है। जब आप यूथ पे थे तो आप ना एनसी में गए और ना पीडीपी में, क्यों? आप जमात में ही रहे। मैं उस वक्त जमात में 2014 तो तक मैं आपने क्यों जमात के नहीं साथ ऑप्शन सोचा कि अगर आप डेमोक्रेसी में विश्वास करते नहीं, हैं? मैं 2014 से ही कह रहा था कि हमें डेमोक्रेटिक वे से आप चीज़ें जमात हासिल- में ये कह रहे थे? बिल्कुल, मैं बात कह रहा था, सब जगह कह रहा था, मैं बाहर भी कह रहा था, हाँ। अंदर भी कह रहा था, तो हमेशा आपकी कहता रहा। बात क्यों नहीं मान रहे थे जमात इस्लाम? मानती नहीं। मैंने कहा ना कि आपको सारी चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए। जियोपॉलिटिकल सिनेरियो को आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। जो आपके इर्द गिर्द होता रहता है, फिर उन चीज़ों को देख के भी आपको फैसले लेने पड़ते हैं। तो क्या जब आप एडवोकेट कर रहे थे कि हमें इलेक्शंस लड़ना चाहिए, हमें डेमोक्रेटिक प्रोसेस में रहना चाहिए, जब आप ये सब जमात इस्लामी को कह रहे थे, क्या अभी वहाँ पर जो आइडियोलॉजिकल बेसिस था
کہ نہیں یہاں پہ نظام مصطفیٰ ہونا چاہیے. نہیں, یہ غلط بات ہے. ایسا کبھی جماعت نے کبھی کہا ہی نہیں ہے. جماعت نے پہلے بھی کہا ہے کہ جیسے لون صاحب نے کہا, حالانکہ میں جماعت کا کوئی اسپوکس پرسن تو نہیں ہوں کہ میں لون صاحب تو ماڈریٹ تھے. ہر ایک ماڈریٹ ہے جماعت میں, ہر ایک ماڈریٹ ہے جماعت میں. کون سا یہاں پر ایکسٹریمسٹ تھا؟ ہاں کچھ گنے چنے لوگ ہو سکتے ہیں اپنا, کوئی جیسے بی جے پی میں واجپئی صاحب تھے, اس کو ماڈریٹ کہتے ہیں. آج کے لوگوں کو ماڈریٹ تو نہیں کہتے ہیں. ایسے لوگ ہوتے ہیں آرگنائزیشن میں. اگر آپ پھر یہاں پر ایک بار چلتی کس کی ہے وہ دیکھتے ہیں نا. آپ ماڈریٹ جس کی آج بی جے پی میں چلتی ہے, کن کی چلتی ہے؟ ماڈریٹن کی چلتی ہے یا کسی اور کی؟ میں تو جماعت اسلامی کی بات میں تو بی جے پی کی بات کرتا ہوں. تو جب جماعت اسلامی میں جب ایسا آپ میری بات سمجھیے پہلے. میں نے کہا کہ ایسے لوگ ہر ایک آرگنائزیشن میں ہوتے ہیں, چاہے وہ پولیٹیکل آرگنائزیشن ہو, پولیٹیکل پارٹی ہو, ایسے لوگ ہوتے ہیں. کوئی ایکسٹریمسٹ ویو کا ہوتا ہے, کوئی سافٹ ویو کا ہوتا ہے. واجپئی صاحب میرے فیوریٹ پرائم منسٹر رہ چکے ہیں, پالیٹیشین رہ چکے ہیں بچپن سے ہی. جو ان میں جو کوالٹیاں تھیں ایز اے ماڈریٹ تھے. تو واجپئی صاحب کے بعد جب 2014 کے بعد بی جے پی اب ماڈریٹ جماعت تو نہیں مانی جاتی ہے, ایکسٹریمسٹ مانی جاتی ہے. تو ایسے ہوتے ہیں کچھ لوگ اوور کم کرتے ہیں پارٹی کو, یا کچھ لوگوں کا چہرہ جو سامنے آتا ہے لوگوں سے بھی ان کو بڑا وہ ملتا ہے. یہ ہر جگہ ہوتا ہے. آپ کو صرف کشمیر کے بارے میں نہیں, جماعت ساری جماعت ایسی تھی. ہاں کچھ لوگ ہوتے ہیں, کچھ لوگ کچھ ہیرو بن جاتے ہیں کسی ٹائم کے لیے. تو ایسے حالات ہر ایک جگہ ہوتے ہیں. مولانا مودودی کی جو ٹیچنگز ہیں وہ ماڈریٹ تو نہیں ہے نا؟ وہ پوری ماڈریٹ ہے. یہ کس نے کہا ہے؟ مولانا مودودی از دا مس انڈرسٹوڈ اسکالر ان دا ورلڈ, خاص کر ہندوستان میں. آپ بتائیے ہمیں کس چیز سے آپ کو انتہا پسند لگتے ہیں, یا آپ کو وہ ماڈریٹ نہیں لگتے یا ایکسٹریمسٹ لگتے ہیں؟ کس اینگل سے ذرا آپ مجھے بتائیے. ایک مثال دیجیے مجھے, ایک مثال. اسٹیبلشمنٹ آف دا اسلامک اسٹیٹ. اسلامک اسٹیٹ جو وہ اپنے ملک میں بات کرے گا تو مسلمان اسٹیٹ ہے تو وہاں پہ مسلمان کی بات کرے گا. پاکستان میں ہے, اپنا ٹائم اینڈ اسپیس تھا اس کو, وہ وہاں پہ بات کر سکتا ہے. میرا ٹائم اینڈ اسپیس انڈیا ہے, میں انڈیا میں ہی ٹائم اینڈ اسپیس اسی اینگل سے بات کروں گا. یہ اپنا ٹائم اینڈ اسپیس. یہاں پر مولانا وحید الدین خان تھے, وہ بھی تو جماعت کے ساتھ ہی تھے نا, لیکن وہ ہندوستان میں رہے. مولانا مودودی پاکستان میں رہے, اس کو وہاں پر اپنا ٹائم اینڈ اسپیس تھا, وہ اس ٹائم اینڈ اسپیس کو یوٹیلائز کرے گا. مولانا وحید الدین خان صاحب انڈین ٹائم اینڈ اسپیس میں بات کر رہے ہیں, دونوں میں انتر ہے. تو جو جماعت اسلامی پاکستان میں ہے وہ شریعہ اسٹیٹ اسٹیبلش کرنا چاہتی ہے. جماعت اسلامی کشمیر میں کیا شریعہ اسٹیٹ اسٹیبلش کرنا چاہتی ہے؟ شریعہ کیا ہوتا ہے آپ مجھے بتائیے. شریعہ لا. یہ شریعہ کو آپ نے گوشت کیا بنا, شریعہ لا کیا ہوتا ہے؟ ہر بات پہ آپ گوشت کہہ رہے ہیں, ہے نا. یہ آپ ڈرا رہے ہیں لوگوں کو. ان چیزوں سے لوگوں کو ڈرایا جاتا ہے. یہ شریعت نافذ کریں گے, یہ وہ کریں گے. دیکھیے اسلام مجھے کیا سکھاتا ہے؟ اسلام مجھے سکھاتا ہے مورالٹی. اسلام مجھے سکھاتا ہے اخلاقیات. میں سیاست میں آؤں گا تو پورے مورالٹی کے ساتھ آؤں گا, پورے اخلاقیات کے ساتھ آؤں گا. اسلام مجھے یہ درس دیتا ہے کہ جب آپ سیاست میں آؤ گے جھوٹ مت بولو, آپ لوگوں کے ساتھ جھوٹے وعدے مت کرو, رشوت مت کھاؤ, سرکاری خزانے پہ یہ چوری مت کرو وہاں سے. اس میں ہندوستان کو کیا خطرہ ہے, یا ہندوستان کے آئین کو کیا خطرہ ہے؟ میں تو یہی بات کہوں گا, میں آج بھی کہوں گا, اپنے مینیفیسٹو میں بھی یہ بات کہوں گا کہ میں یہ چوری نہیں کروں گا. کانسٹیٹوئنسی فنڈ جو ہے وہ پورا کانسٹیٹوئنسی پہ یوز کروں گا, اس میں کوئی رشوت نہیں لوں گا, ٹھیکیداروں سے کوئی کمیشن نہیں لوں گا. یہ مجھے اسلام یہی سکھاتا ہے. اب اس کو گوشت بنا کے اب ہمیں آپ ایم ایل اے نہیں بننے دیں گے. جب اگر ووٹ کریں گے لوگ وہ تو لوگ, میں نے کہا کہ جب ایسے ہی جب عمر صاحب بازار میں بی ٹی ایم کا لیبل دیں گے, یہاں پر ہمیں سوال کریں گے کہ شریعت نافذ کرو گے, تو ہم کو تو اسی طرح گوشت بنا کے رکھا گیا ہے. آپ بی جے پی کی بی ٹیم اور شریعہ لا دونوں چیز تو ساتھ وہی میں ہے نا کہ یہ تو عمر صاحب کو سوچنا چاہیے. اگر اس کو ڈر ہے کہ یہ شریعت نافذ کریں گے تو پھر بی جے پی کے ساتھ کیسے وہ جوڑتے ہیں؟ کیا جو جماعت اسلامی ہے ابھی بھی بین ہے, کیا وہ مانتی ہے, اس کے لوگ مانتے ہیں کہ یہ غلط تھا کہ وہ الیکشن پروسیس سے ہٹ گئے تھے؟ دیکھیے الیکشن پروسیس سے ہٹنا اور الیکشن پروسیس سے کسی کو ہٹانا یا دور رکھنا, یہ دو چیزیں ہوتی ہیں. 87 میں یہی بات ہوئی تھی. ان کو الیکشن پروسیس سے ایک سوچی سمجھی
साजिश के तहत इनको ये इस स्पेस से इनको ये स्पेस जो इनको मिलती है मेन स्ट्रीम पॉलिटिशियंस को, यहाँ जो ये रिवायती सियासतदान है, ये इस मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स को दूसरे को स्पेस नहीं देना चाहते हैं। तो उसी वक्त 87 में यही चीज़ें हुई थी। अब जमात, अब जब उस वक्त क्या जमात ने कहा, उस वक्त थोड़ी जमात बाइकाट काल या कुछ रहे, वो जमात दूर हो गई थी सियासत खुद। बस ये लोन साहब ने खुद ही कहा था कि हुर्रियत भी दूर हो गई थी, सारे एलिमेंट्स दूर हो गए, सारे दूर हो गए कि जब डेमोक्रेसी से भरोसा उठ गया उस वक्त। अब जब ये लोन साहब ने भी बात की, हालांकि मैं उन्हीं की बात को दोहराऊंगा क्योंकि आई एम नॉट द स्पोक्स पर्सन ऑफ द जमात, लेकिन गुलाम कादिर लोन साहब जो जमात की जो अभी जो उन्होंने स्टेटमेंट दिया, जो एक्स जनरल सेक्रेटरी हैं जमात के या वो पैनल मेंबर भी है, उन्होंने भी बयान दिया कि ये मेरी ज़ाती राय भी है कि मैंने अपने जब 2024 के जो पार्लिमानी चुनाव हुए, मैंने उसमें भी कहा कि आज मुझे यकीन हो गया कि इंडिया इज़ अ डेमोक्रेटिक कंट्री। आप देखिए ना, आप पहले इंडिया की, पूरी इंडिया की बात करेंगे, वहाँ जहाँ पर हेट स्पीचेस हुए, हेट जिस कॉन्स्टिट्यूंसी में हेट स्पीच हुई, वहाँ पर वो सीट हारे लोग जिन्होंने हेट स्पीच दी वहाँ पे। यहाँ पे जो नताइज उसके निकले, यहाँ पर पहले ही कोई प्रेडिक्शन कर रहे थे कि 3 सीटें एनसी को मिलेंगी या वो सीटें एनसी को मिलेंगी, लेकिन बारामूला में साबित कर दिया कि अब ये एक जेल में बैठा इंसान भी इलेक्शन लड़ सकता है। तो 2024 के बाद हमें लग रहा है कि नहीं, यहाँ पर जब जो चुनाव होने वाले हैं, अगले चुनाव होंगे, अब इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए क्योंकि अब वो चीज़ें नहीं होंगी जो पहले हुआ करती थी। तो हमें तो जमहूरियत पे पहले भी यकीन था, इसीलिए थोड़ा दूर हो गए थे लोग। तो अब जब लग रहा है कि चीज़ें ठीक हो रही हैं, तो मैं भी इस मैदान में आ गया कि अब जब रिगिंग नहीं होगी, यहाँ पे होता था ना कि जब एनसी वाला फार्म भरता था, उस वक्त उसको फार्म भरते वक्त ही घोषित किया जाता था कि वो चुनाव जीत रहे हैं, एक हवा बनाई जाती थी। वही चीज़ें इनको सब लोगों को अब डर लग रहा है। जमात बहैसियत जमात वो तो कहती है, उनके लोग भी कहते हैं कि हम आईनी है, दस्तूरी है। आईनी मतलब क्या, वी डू फॉलो द कॉन्स्टिट्यूशन एंड वी हैव अ लॉट ऑफ रेस्पेक्ट फॉर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द कंट्री या लॉ ऑफ द लैंड। ये तो हर एक इंसान को मानना चाहिए, ऐसे क्यों नहीं मानेगा। 2002 से 2014 तक आप जमात में रहे, उसके बाद थोड़ा सा आपने अपना चार्ट आउट किया अलग से, इन द सेंस कि आप यू वर प्रो इलेक्टोरल पॉलिटिक्स, लेकिन बहुत वक्त लग गया कि आप सीधे तौर पे आप इलेक्शन लड़ रहे हैं, स्टेट इलेक्शन लड़ रहे हैं। इतना वक्त क्यों लगा पॉलिटिक्स में? कुछ चीज़ें क्रिएशन प्लान ऑफ द गॉड होती है, डेस्टिनी में भी हमें यकीन होना चाहिए। क्रिएशन प्लान ऑफ द गॉड, कुछ चीज़ें उसी पे छोड़नी चाहिए, कुछ चीज़ें हालात भी बताते हैं कि क्या करना चाहिए। कुछ हालात ऐसे होते हैं कि हर एक चीज़ में एक वक्त लगता है, ये फील्ड बनाने में या ये राय आम करने में, एक या नैरेटिव एक क्रिएट करने में, इसमें तो टाइम लगता है। खासकर नैरेटिव अगर आप क्रिएट करेंगे, इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में आने के लिए आपको 2 मिनट की ज़रूरत होती है। पार्टी आपको मैंडेट देगी या खुद आप इंडिपेंडेंट लड़ो, पैसा है इंडिपेंडेंट लड़ो तो काम हो जाएगा। लेकिन एक नैरेटिव जब आपको सेट करना होता है, उसमें थोड़ा टाइम लगता है। नैरेटिव, क्या नैरेटिव सेट कर रहे हैं आप? यही कि वी आर गोइंग टू फॉलो द डेमोक्रेटिक वेज टू अचीवेबल थिंग्स। क्या कश्मीर तैयार है, इस जम्मू एंड कश्मीर आई शुड से, क्या तैयार है टू गेट बैक टू द मेन स्ट्रीम? Yes, everybody is ready, youth is ready, everyone is ready. लेट मी गो बैक टू द पास्ट। क्या आपको कभी मिलिटेंसी ज्वाइन करने के लिए, हार्डकोर मिलिटेंसी ज्वाइन करने के लिए कुछ इंटरेस्ट दिखाई दिया? कभी डिड यू फील कि हाँ, क्योंकि सब यूथ उस वक्त जा रहे थे, सब लोग जो जा रहे थे, ये हर एक के जहन में था। ये कोई एक पर्टिकुलर कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं थी या पर्टिकुलर कोई सेक्ट नहीं था जो मिलिटेंसी, हर एक इसमें इन्वॉल्व था। मैं 8th में पढ़ रहा था उस वक्त, मैंने भी सोचा मैं बंदूक उठाऊंगा, 8th में पढ़ रहा था। तो फिर वो चीज़ें, फिर धीरे धीरे जब वो इंसान वो चीज़ें देखता है कि हमें क्या करना चाहिए, जैसे मैंने कहा कि मैं 2008 से जो पॉलिटिक्स थोड़ा समझने की कोशिश करता हूँ या उस पर थोड़ी बहुत बातें करता हूँ, तो वो चीज़ों को देखकर मुझे लग रहा था कि बंदूक हमारे मसाइल का हल नहीं था। क्या प्रेशर था कि आपको लगा, या क्या ऐसा माहौल था जब आपको लगा, जब सिर्फ 8th स्टैंडर्ड का मतलब है 13-14 साल के थे आप शायद, तो उस वक्त क्या ऐसी घटना हुई कि आपको लगा कि मैं पत्थर उठाऊं या मैं बंदूक उठाऊं?
یہ گھٹنا وٹنا نہیں ہوتی ہے. یہ تو ایک ہوتا ہے نا کہ کسی سوسائٹی میں کوئی چیز جب فالو ہو جاتی ہے, آپ دیکھیے لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ وہ اس کے ٹھیلے میں جو ہے میٹ ہے تو سب لوگ اس کے اوپر کود پڑتے ہیں. یہ ایک سٹیج ایسا لائف میں ہوتا ہے, یا کوئی جب ایسی ہوا چلتی ہے. آج کون سا لگ رہا ہے کہ یہ جیسے وہ گاو رکشک والے کرتے ہیں, سب لوگ آتے ہیں یا لنچنگ کرتے ہیں, اس لنچنگ سے کیا ان کو حاصل ہوتا ہے. اسی طرح یہ ایک دور ہوتا ہے, اس دور میں کوئی بھی اس طرف جاتا ہے, لیکن جب دھیرے دھیرے پھر حالات سمجھاتے بھی ہیں, حالات سکھاتے بھی ہیں, تو یہ چیزیں خود بخود ہو جاتی ہیں. کیا حالات بہتر ہوئے ہیں ایبروگیشن کے بعد؟ دیکھیے ہمیں اس کو لا اینڈ آرڈر کے طور پہ دیکھنا چاہیے. میں اس کو ایبروگیشن کے ساتھ نہیں جوڑتا ہوں. میں اس کو ایک لا اینڈ آرڈر کے تحت ہی جو حالات ٹھیک ہونے کا دعویٰ کر رہے ہیں, میں اس کو لا اینڈ آرڈر کے طور پر ہی انہوں نے وہ ٹھیک کیا. پولیٹیکلی ہم وہی ہیں, پولیٹیکلی ہمارے ساتھ وہی چیزیں ہوئی, اور ہمیں سیاسی طور پہ ہمیں سب کچھ چھینا گیا. اگر دیکھیں گے پولیٹیکل سٹیبلٹی پھر بھی نہیں ہے. ہاں, لیکن ہم پھر بھی جمہوریت کا راستہ نہیں چھوڑیں گے. جو پولیٹیکل سٹیبلٹی ہم لانا چاہتے ہیں وہ ہم جمہوری طریقے سے ہی لائیں گے, وہ ہم کسی اور طریقے سے نہیں لائیں گے. ہم سے کتنا بھی کچھ چھینا جائے, ہم پر کتنا بھی کچھ کیا جائے, لیکن ہم جمہوریت کا راستہ ڈیموکریٹک وے کو ہم نہیں چھوڑیں گے. ہم اسی ڈیموکریٹک وے کے ذریعے جو بھی چیزیں ہم سے چھینی گئی ہیں ہم کوشش کریں گے. دعویٰ نہیں کریں گے کہ ہم اپنے مینیفیسٹو میں لکھ دیں گے, کوشش کریں گے. ہماری کوشش رہے گی کہ ہماری وہ سب چیزیں بحال ہو جو ہم سے چھینی گئی ہیں. آپ نے ذکر کیا تھا کہ جیل میں بیٹھ کر بھی الیکشن جیتے. آپ انجینئر رشید کی بات کر رہے ہیں. ان کا جو الیکٹورل پالیٹکس میں آنا, جیل سے الیکشن لڑنا, اور اس کے بعد اب آ کے اسٹیٹ الیکشنز کے لیے لڑنا, ایسے کیوں ہو رہا ہے کہ جو مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز ہے دے آر انکمفرٹیبل انجینئر رشید کے آنے سے؟ میں نے پہلے بھی کہا نا کہ اب بہت سے آپشن لوگوں کے سامنے ہیں, بہت سے آپشن انہی آپشن کو دیکھ کے یہ لوگ ڈر رہے ہیں. میں نے پہلے ہی اس کا جواب دے دیا کہ ان کی بوکھلاہٹ کیوں آ رہی ہے. یہی کہ اب آپشن ہے, پہلے آپشن نہیں ہوتے تھے. اب آپشن جب کھڑے ہو گئے تو ظاہر سی بات ہے ان کو ڈر لگے گا ہی. ہاں, آپ نے کہا کہ جو ہم سے بہت ساری چیزیں چھینی گئیں, اور جب ہم اب اگر سرکار میں آتے ہیں تو جمہوریت جو ہے اس راستے کو اپنائیں گے, اینڈ وی ول ڈیموکریٹکلی برنگ اباؤٹ چینجز. تو کیا اسٹیٹ ہوڈ اس میں آتا ہے؟ اسٹیٹ ہوڈ تو پہلے ہی آنا ہے, وہ تو ہمارا حق ہے, وہ تو ان کو خود ہی دینا چاہیے, ہمارے مانگنے کے بغیر ہی دینا چاہیے. اس میں مجھے لگ رہا ہے کہ ہمیں مانگنے کی ضرورت نہیں پڑنی چاہیے. وہ ہمارا حق ہے, وہ تو ان کو پہلے ہی دینا چاہیے. ایون میں آئی ایم آف دا اوپینین کہ وہ تو الیکشن سے پہلے ہی ہونا چاہیے تھا. وہ تو خود ہی دینا چاہیے ان کو. جی, اس کے لیے وہ چیزیں ہمیں مینیفیسٹو میں رکھنی بھی نہیں چاہیے, کیونکہ وہ ہمارا حق ہے. آپ کسی کو اس کے حق سے نہیں چھین سکتے ہیں. اور آرٹیکل 370 جب ہٹا تھا, ایبروگیشن ہوا تھا, آپ کہاں تھے اور آپ کو کیسے لگا اس وقت؟ دیکھیے آرٹیکل 370 جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ہٹایا, یا جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم واپس لائیں گے, میں پہلے لانے والوں کو کہوں گا کہ آپ کیا واپس لائیں گے. اس میں رکھا ہی کیا تھا ایک عام کشمیری کے لیے. ہاں, سیکورٹی آف لینڈ اینڈ سیکورٹی آف جاب, وہ تو ہم مانگ رہے ہیں کہ ہمیں یہ چیزیں ہونی چاہیے. اب جو اس کو جس طریقے سے چھینا گیا وہ وہی لوگ ایکسپرٹ ہی اس پہ بات کریں گے کہ وہ کانسٹیٹیوشنل تھا یا نہیں تھا. کورٹ میں بھی وہ بات اٹھی, کورٹ نے اپنا فیصلہ برقرار رکھا کہ نہیں یہ ایسا ہونا چاہیے. تو پھر اب دیکھنا چاہیے کہ واٹ آر دی ویز یا پاسبلٹیز کیا ہے. از اٹ یہ ہم ان پاسبلٹیز میں یہ آ سکتا ہے, تب ہم اس پہ بات کریں گے. 370 کے سے ایک عام کشمیری کی میں بات کروں گا. 370 سے ایک عام کشمیری کو وہ لگا کہ ہم کو وہ ہماری عزت چھینی گئی ہے. یہ ایک عام کشمیری فیل کر رہا ہے کہ ہماری عزت چھینی گئی ہے. واپس دیں گے تو ایک عام کشمیری وہی فیل کرے گا, وہی ریسپیکٹ فیل کرے گا کہ واقعی کہ ہماری وہ سب چیزیں جو ہے اس میں تو تھی کیا وہ واپس آ اسپیشل گئی. اسٹیٹس اور آئیڈینٹی یہ دونوں چیزیں ایک ساتھ جڑی ہوئی ہیں؟ یہ ہر ایک سوسائٹی میں ہوتا ہے, اسپیشل اسٹیٹس اور آئیڈینٹی کی جب بات کریں گے تو یہ ہر ایک سوسائٹی اپنی آئیڈینٹی جو ہے وہ برقرار رکھنی چاہتا ہے. وہ اس آئیڈینٹی کے ساتھ کوئی کمپرومائز نہیں کرنا چاہتا ہے ہر ایک سوسائٹی میں, یہ کسی بھی سوسائٹی ہو, کوئی بھی سوسائٹی ہو. راہل گاندھی نے حال ہی میں کہا کہ
हमारी पार्टी ने राजा को हटाया और आपको आपका हक दिया। बीजेपी सरकार जो है वो एक राजा लेके आई है, गवर्नर जो हैं, और आपका हक छीन रही हैं। जो भी कॉन्ट्रैक्टर वगैरह जो भी कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो कश्मीरियों को नहीं मिल रही, वो बाकी और बाहर के लोगों को मिल रही है। आपका क्या कहना है? देखिए, ये तो उसका नेशनल पॉलिटिक्स है, वो नेशनल पॉलिटिक्स के तौर पर ही डिस्कस करेंगे। मैं अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी और अपनी कश्मीर की बात करूँगा। ये सच बात है, मैंने ये मैनिफेस्टो में लिखा है कि ये जो चीज़ें हैं ये कम से कम ये चीज़ें तो नहीं होनी चाहिए। क्या नहीं होनी चाहिए? यही जो आप कह रहे हैं कि कंट्रैक्टर जो बाहर से आए हैं, मसलन यहाँ पर जो जितने भी यहाँ पर ये सैंड जो रेत निकालते हैं लोग, उसमें भी अब बाहर वाले को ठेका मिलता है। आप देखिए जो पेबल्स या जो वो बोल्डर जो उन स्ट्रीम से निकाला जाता है, उनको भी अब बाहर वालों को ठेका मिलता है, उनकी कास्ट बढ़ रही है। हर एक चीज़ उसका शिकार हो रही है कि अब सब बाहर के वालों को ही। तो वो तो प्राइवेट सेक्टर है कि आप गवर्नमेंट जॉब कह रहे हैं? मैं गवर्नमेंट जॉब, मैं हर एक चीज़ की बात कर रहा हूँ, चाहे वो गवर्नमेंट जॉब हो, चाहे वो पब्लिक सेक्टर हो, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब पे तो रिजर्वेशन है, चाहे वो कंट्रैक्टर हो, उस हर एक चीज़ की मैं बात करूँगा जिसमें हमको सब कुछ हमसे छीना जा रहा है, उसकी तो मैं बात करूँगा, क्यों नहीं करूँगा। कैसे छीना जा रहा है मुझे समझाइए। क्योंकि आप कह रहे हैं कि जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, जो पेबल्स हटाने वाले, ये सब टेंडर के थ्रू निकलता है। कॉन्ट्रैक्ट्स जो हैं वो टेंडर्स के थ्रू होता है, और टेंडर जिसको भी मिलता है वो, देखिए टेंडर्स में जो कंडीशंस रखी जाती है, टेंडर्स में जो कंडीशंस रखी जाती है वो आपको फेवरेबल भी बनानी, वो सरकार को फेवरेबल बनाना और अनफेवरेबल बनाना ये उनको आता है। मैं हर एक चीज़ की बात करता हूँ, चाहे वो गवर्नमेंट जॉब हो, चाहे वो लोकल कंट्रैक्टर हो, या उसके साथ जो कंप्रोमाइज़ जो हो रही है, या जितने भी यहाँ ठेके हैं बाहर वालों को दिए जाते हैं, उन सब की तो बात होगी ना। कश्मीरी जब जाते हैं, जैसे डॉक्टर अगर वो तेलंगाना जाते हैं, हैदराबाद जाते हैं, तो उन्हें नौकरी मिल जाती है। ऐसे तो नहीं है कि तेलंगाना में सिर्फ तेलंगाना के डॉक्टर्स काम करेंगे, गुजरात में सिर्फ गुजरात के डॉक्टर काम करेंगे, या फिर स्कूलों में जब नौकरियां होती हैं, प्राइवेट सेक्टर में कह रही हूँ, जब नौकरियां होती हैं, जब टीचर्स को भर्ती किया जाता है, तो ऐसे कोई डोमिसाइल तो होता नहीं है, सबको नौकरियां मिलती है। इट डज़न्ट मैटर कि आप कहाँ से, या फिर जैसे होटल्स में नौकरियां हैं, जो वेटर होंगे, जो कुक्स होंगे, वो तो हिंदुस्तान की किसी भी जगह। देखिए, ये आर्गूमेंट में अच्छा लगता है, ये कहना कि आप मुझसे ऐसा सवाल करेंगी तो आपको बड़ा अच्छा लग रहा होगा कि मैं आर्गूमेंट दे रही हूँ इसको कि हर एक जगह नौकरी मिलती है, हर एक को मिलती है सारे हिंदुस्तान में। आपको सेंसिटिविटी ऑफ द एरिया को समझना चाहिए। आपको, मैं जब बात करता हूँ पहले जियो पोलिटिकल सिनेरियो की, उसको देखकर आपको हर एक चीज़ को डिसाइड करना होगा कि कश्मीर में क्या हालात हैं, और कश्मीर में कौन ये जो है रेजिस्ट कर सकता है, और कश्मीर में जो है कौन रह सकता है। ये एक सेंसिटिव एरिया है। आप हर एरिया घेरे को यहाँ पर उसको आप कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। ये बहुत सी चीज़ें हैं कि जिसमें हम लैंड सिक्योरिटी एंड जॉब सिक्योरिटी इसलिए चाहते हैं। उसको आपको बहुत सी चीज़ें हैं ना जो आपको जियो पोलिटिकल सिनेरियो के प्रिज्म के थ्रू देखनी चाहिए। आप ऐसे ही अंधाधुंध फैसले नहीं कर सकते हैं। आपको सेंसिटिविटी ऑफ द एरिया को मद्देनज़र, यहाँ की टोपोग्राफी को, यहाँ की हर एक चीज़ को आपको मद्देनज़र रखना चाहिए। हारिश विंटर्स में आपको डॉक्टर आएगा, वो यहाँ पे बैठ ही नहीं सकता है। ये तो एक मामूली पहलू मैं कह रहा हूँ। और दूसरी चीज़ है कि जो यहाँ की जो जियो पोलिटिकल स्ट्रेटजिक जो पोजीशन है, उसको मद्देनज़र रखते हुए ये हर एक इलाके में होता है। जो भी ऐसी जियो स्ट्रेटजिक पोजीशन है, वहाँ पर हर एक आदमी फिट नहीं हो सकता है। ये हमको पता है कि यहाँ के जो सिनेरियो इसके साथ हैंडल कैसे किया जाता है, ये सिर्फ हम कह सकते हैं। जब आप कैंपेन करने निकलते हैं तो आप अपने वोटर्स को क्या प्रॉमिस करते हैं कि क्या कर सकते हैं आप पुलवामा के नौजवानों के लिए, पुलवामा की औरतों के लिए और कश्मीर के लिए? देखिए, मैं अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी की बात करूंगा, क्योंकि मैं कॉन्स्टिट्यूंसी में अपने लोगों के पास जाता हूं, और कॉन्स्टिट्यूंसी में जो नीड्स होती हैं, एक लोकल कॉन्स्टिट्यूंसी में क्या नीड्स होती है, मैं वो कोई बात नहीं कहूँगा कि जिससे मैं लोगों को बेवकूफ़ बनाऊँगा। मैं वो कोई वादा नहीं करूँगा जो मैं कर ही नहीं पाऊँगा। जितने भी आपको पहले अपनी लिमिटेशन इस जगह, फ़िलहाल तो यूटी है, यूटी में एक एमएलए के पावर्स क्या होंगे उनके तहत मैं बात करूँगा। यूटी का एमएलए होके मैं 370 की बात नहीं कर सकता हूँ। यूटी का एमएलए में होके मैं पावर ये जो
NHPC के ये जो बिजली है, इसको मैं ये नहीं कहूँगा कि मैं हिंदुस्तान से ये छीन लूँगा। इन चीज़ों को मज़ा आता है इनको बोलने में भी और लोगों को सुनने में भी, लेकिन वही बात करो जो आप कर सकते हैं। डेवलपमेंट की बात करेंगे, मैं अक्सर बात करता हूँ एजुकेशन एंड इकनॉमी की बात करता हूँ कि हमारे पास हमारे पुलवामा में ऐसे रिसोर्सेज हैं कि जैसे हम यूथ की इकनॉमी को हम बढ़ावा दे सकते हैं। हमारे डिस्ट्रिक्ट में ऐसे एवेन्यूज़ है कि हम ये जो एम्प्लॉयमेंट है वो जनरेट कर सकते हैं। हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर में इतनी एवेन्यूज़ है कि हम एग्रीकल्चर सेक्टर में भी चाहे वो प्राइवेट शोबा हो या सरकारी शोबा हो, हर एक चीज़ में हम एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकते हैं। हमारे फॉरेस्ट्स में जो हमारे मेडिसिनल प्लांट्स है, उन मेडिसिनल प्लांट्स पे आज पे कोई प्रोजेक्ट ऐसा नहीं बनाया गया कि हम एस्टेब्लिश कोई फार्मास्यूटिकल कंपनी हम एस्टेब्लिश कर सकते हैं। अगर आप स्टडी करेंगे, अगर आप देखेंगे वर्ल्ड में जितने भी मेडिसिनल प्लांट्स हैं 37% उसमें सिर्फ कश्मीर में आपको मिलेंगे। इट्स अ रिसर्च, इट्स अ डाटा अवेलेबल कि 30% उन मेडिसिनल प्लांट्स में सिर्फ कश्मीर में मिलते हैं। तो आप देखिए कि यहाँ पर एक पोडोफिलम हेक्सेंड्रम एक मेडिसिनल प्लांट है। मुझे एक एक्सपर्ट बात कर रहा था, वो कह रहा था कि इस प्लांट पे हम 10 फार्मास्यूटिकल कंपनीज एस्टेब्लिश कर सकते हैं और अपने 60% यूथ को हम एम्प्लॉयमेंट दे सकते हैं। टेक्सोल इज़ अ एंटी कैंसर कंपाउंड विच कैन बी डिराइव्ड फ्रॉम द टेक्सास बकेटा। वो उसका जब हम वो डिराइव करते हैं, उस टेक्सास बकेटा से हम डिराइव करते हैं, उसका 1 kg 150 करोड़ पर kg इंटरनेशनल मार्केट में बिकता है। आप देखिए कि हम वो यहाँ उगता है। यस, वो आपको कश्मीर में मिलेगा, हिमालयन रेंज में मिलेगा आपको, वो यहाँ होता है। इस पर कौन सा कब और कहाँ पर, हाँ उस पर काम होता है स्मगलिंग के थ्रू, आउटसोर्स होता है थ्रू स्मगलिंग के थ्रू। स्मगलर पैसा कमाते हैं, फिर किस उस स्मगलिंग पैसों से किसको फ़ायदा मिलता है, इन चीज़ों को कभी यहाँ पर एक्सप्लोर नहीं किया गया। ऐसी बात मैंने किसी यहाँ NC को कभी ऐसी बातें नहीं करते देखा। इन चीज़ों पे बात करो ना, ये चीज़ें हैं जो मेरी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगी। फार्मास्यूटिकल कंपनीज यहाँ पर एस्टेब्लिश हो सकती है, मेरा 60% अनएम्प्लॉयड यूथ यहाँ पर रोज़गार पा सकता है। इन चीज़ों पे बात करो ना आप। ATM BTM ये सिर्फ नहीं, हमें हुकूमत करने तो मेरे 2 बच्चे और हो गए हैं, वो भी अगले 10-20 साल में CM बनेंगे, तो बस ये इनका मशवरा, क्योंकि 370 लाने में 100 साल लग जाएंगे, तब तक इसके 2 बच्चे भी CM बन जाएंगे। हमें बात करने नहीं देंगे। मैं जब ये मुद्दे उठाऊंगा तो फिर हमें BTM कहेंगे, या हमें किसी के साथ भी जोड़ सकते हैं, हमें आतंकवादी भी घोषित कर सकते हैं। आपको कर सकते हैं ना, ये जैसे जो ये लेबल दे सकते हैं। हलाल हराम का किस्सा किसने उठाया? भाई हलाल हराम का किस्सा छोड़ो, आप मुद्दों पे बात करो। आप एम्प्लॉयमेंट जनरेशन कैसे करोगे, इन प्रोजेक्टों पे आप कैसे काम करोगे? ये प्रोजेक्ट खोलो ना, यहाँ पर फार्मास्यूटिकल कंपनीज एस्टेब्लिश कराओ, इतने मेडिसिनल प्लांट्स हैं। सस्टेनेबल कल्टीवेशन और सस्टेनेबिलिटी ऑफ दीज प्रोडक्ट्स, हम कैसे हम इसको हम आगे भी बढ़ा सकते हैं। जैसे हम ये चीज़ें हैं, इनको कल्टीवेट भी करना है, सस्टेनेबल इकनॉमी ऐसे ही डेवलप होगी। इकनॉमी की बात करो। आपने यूथ के बारे में बात किया, एक इंटरव्यू में आपने कहा कि यूथ जो है आपकी सेव द यूथ ऑफ कश्मीर आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी है। आपने कहा वी कांट लेट देम बी यूज्ड एज कैनन फॉडर। आपने ऐसा क्यों कहा? कैनन फॉडर कौन? मैंने ये सारी चीज़ें आपको कैनन फॉडर मैंने इसलिए कहा कि ये सारी चीज़ें आती हैं आपको अनएम्प्लॉयमेंट की। अनएम्प्लॉयमेंट दूसरी बात होती है, आपको जियो पोलिटिकल सिनेरियो में कहता हूँ उसको मद्देनज़र रखते हुए ये सारी चीज़ें जब डेवलपमेंट होंगी तो ये अवेलेबल रहता है ना किसी चीज़ के लिए। जब आप इसको ये चीज़ें देगी वो किसी के लिए अवेलेबल नहीं रहेगा। मैं वही कहता हूँ कि सेव द यूथ जो है वो मैं इसकी अवेलेबिलिटी जो रहती है कि दूसरी चीज़ों के लिए, उसको मैं अवेलेबल नहीं रहने दूंगा उन चीज़ों के लिए। दैट इज़ व्हाट आई से एट दैट टाइम। बहुत से मीडिया रिपोर्ट्स और फिर NC और PDP के लोग कहते हैं कि जो इंडिपेंडेंट्स आए हैं ये सेपरेटिस्ट है या सॉफ्ट सेपरेटिस्ट हैं। आपने तो अपना बता दिया, लेकिन जो बाकी इंडिपेंडेंट्स हैं क्या वो सेपरेटिज्म से हट चुके हैं? क्या आज़ादी अब एक स्लोगन एज अ स्लोगन इज़ इट ओवर? एंड बियॉन्ड द स्लोगन क्या जो जहन में रहता है कि हाँ आज़ादी चाहिए, आज़ादी इज़ आर हक, क्या वो ख़त्म हो चुका है?
دیکھیے یہ چیزیں اب صرف ڈیبیٹ کے لیے رہی ہے. جب آپ سیاسی میدان میں کود پڑے ہیں, جمہوریت پہ یقین کر رہے ہیں, اور ایز ایم ایل اے آپ یا اسمبلی الیکشن میں آپ حصہ لے رہے ہیں, ان سب چیزوں کا آپ نے نامنیشن فارم بھر لیا ہے, آپ نے اوتھ لیا ہے, تو پھر اب ڈیبیٹ یہ چیزیں ہمیں چھوڑنی چاہیے, وے فارورڈ دیکھنا چاہیے. ڈیبیٹ آپ کہہ رہے ہیں ٹی وی ڈیبیٹ کی وجہ سے؟ کوئی بھی ڈیبیٹ, چاہے وہ الیکشن میں ڈیبیٹ کرے, حلال حرام پہ ڈیبیٹ کرے, مجھے لگ رہا ہے کہ اب ان چیزوں کو چھوڑنا چاہیے. یہ ڈیبیٹ تک ہی اس میں صرف مزہ آتا ہے کہنے میں. پر جب آپ یوتھ سے ملتے ہیں, جب آپ اپنے پریوار جنوں کے ساتھ رہتے ہیں, کیا یہ باتیں اٹھتی ہیں جو پہلے 90 کے دشک میں, اس کے بعد کے دشکوں میں اٹھتی تھیں؟ اب ہر ایک شخص جو ہے, ہر ایک انسان جو ہے وہ کہتا ہے کہ ہمارا جوان سیف کیسے رہے, ہمارا جوان کیسے پڑھے, ہمارا جو چھوٹا بچہ ہے اب اس کے فیوچر کے بارے میں بات کرو. ہم نے جیسے تیسے نکال لیا, اب جو آنے والی نسل ہے اس کے لیے ہم کیسے حالات موافق بنائیں, اس پہ بات کرو. پریزنٹ میں آپ فیوچر کو تلاش کرو, اب اس پہ بات کرو. چھوڑو یہ حلال حرام چھوڑو. جب اگر سرکار بنانی ہو, اگر اف اٹس اے ہنگ اسمبلی سرکار بنانی ہو, تو کون سی ایسی پارٹی ہے جس کے لیے آپ کے دروازے بند ہیں کہ میں یہ دروازہ نہیں کھولوں گا, ان کے ساتھ نہیں جاؤں گا؟ میں یہ کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں. پالیٹکس از دا آرٹ آف دا پاسبلٹیز. اس وقت جو فیصلہ ہوگا وہ اسی وقت ہوگا. حلال حرام میں ابھی قرار نہیں دوں گا. میں اس وقت کہوں گا کہ فلانی حرام ہے, کل جا کے سرکار بناؤں گا پھر حلال ہو جائے گی. حلال حرام کی یہاں پہ بات نہیں ہے. یہ بات ہوتی ہے اس وقت کیا حالات ہوں گے. پہلے میں آؤں ایم ایل اے کہ نہیں, ایم ایل اے بننے سے پہلے ہی سرکار بناؤں. پہلے تو ووٹ, مجھے تو پہلے ووٹ مانگنے ہیں. جب لوگ ووٹ ڈالیں گے ایم ایل اے آؤں گا پھر بات کریں گے اس وقت. آپ این سی کی بات کر رہے تھے, وہ سب سے زیادہ آئی تھنک سال تو این سی رہی ہے یہاں پر, حکومت کیا انہوں نے. اگر آپ دیکھیں 3 پیڑھیاں دیکھیں, شیخ صاحب, فاروق صاحب اور عمر, ان تینوں کے پالیٹکس میں آپ کوئی انتر دیکھتے ہیں, کوئی فرق دیکھتے ہیں؟ فاروق صاحب جو ہیں وہ تھوڑے فلیکسیبل ہیں, جو بھی سرکار دلی میں رہتی ہے ان کے ساتھ ان کی بنتی ہے, لیکن عمر ایسے نہیں لگتے. کیا آپ ان کی پالیٹکس, کیا عمر کی پالیٹکس فاروق صاحب کے کیسے نہیں لگتے؟ شیڈو سے عمر باہر صاحب کیوں نکلے؟ فاروق صاحب جیسے نہیں لگتے ہیں؟ کیوں نہیں لگتے ہیں؟ لگتے ہیں کیا؟ عمر صاحب بھی ہے نا, وہ بی جے پی میں رہ چکے ہیں, وہاں سے سرکار بنائے ہیں, کانگریس میں بھی رہ چکے ہیں, بی جے پی میں بھی رہ چکے ہیں. اب اور کون سی پارٹی ہیں جہاں پہ نہیں جانا ہے اس کو؟ پالیٹکس کیا ہے؟ پالیٹکس یہ سب ایک جیسے ہوتے ہیں. ان کی پالیسی میں کوئی فرق نہیں. آج کانگریس, ان کو تھوڑا لگ رہا ہے کہ کانگریس کے کندھوں پر بیٹھ کے سرکار بنائیں گے, آج کانگریس کے ساتھ ہے. کل مجھے لگتا ہے یہ تو فی الحال پری پول الائنس ہے, آفٹر پول الائنس کچھ اور بھی ہو سکتی ہے. بی جے پی کے ساتھ جا سکتے میں ایسا نہیں کہوں, میں نے کہا کچھ اور بھی ہو سکتی ہے. فی الحال یہ اپنا فیس بچانے کے لیے کسی اور کے گھوڑی پہ سوار ہو کے کل کسی دوسرے کی گھوڑی پہ بیٹھ کے بھاگ جائیں, یہ بھی ہو سکتا ہے. یہاں کے رپورٹس جو آ رہے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جو انڈیپینڈنٹس کھڑے ہو رہے ہیں, دے ہیو کنفیوزڈ دا الیکٹوریٹ, کہ ہم کریں کیا, کیونکہ پہلے ہمارے پاس یہ 2 چوائس تھے. دے ہیو ناٹ کنفیوزڈ, دے ہیو, انہوں نے لوگوں کو سوچنے پہ مجبور کیا ہے. اب سوچو تھوڑا, اب آپشن کھڑا ہے, آپشن ہے. ووٹ ڈالنے جاؤ گے تو پہلے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہو کہ ہم اب ہمیں بالکل دماغ کے ساتھ ووٹ ڈالنا ہے. ہمیں سوچنا ہے کہ کون ہماری ریپرزنٹیشن صحیح طریقے سے کر سکتا ہے. کنفیوز نہیں کیا ہے, البتہ سوچنے پہ مجبور کیا ہے. اور جب وہ لوگ سوچ رہے تو وہ ڈر رہے ہیں. کنفیوز کہیں نہیں ہے, کنفیوژن کہیں نہیں ہے. صرف لوگ سوچ رہے ہیں کہ ووٹ کس کو کریں گے. لوگ سوچ رہے ہیں آج, اب تو ووٹ کرنا ہی کرنا ہے, لیکن کس کو کریں گے, یہ کس کو کریں گے ان کو ڈر لگ رہا ہے. کشمیری پنڈتوں کو لے کر آپ کے کیا وچار ہیں؟ ان کا ریپیٹریشن ہونا چاہیے, انہیں کشمیر دیکھیے, واپس جب بھی آپ کوئی کنفلکٹڈ سوسائٹی ہوتی ہے اس میں پھر ریکنسیلیشن کے علاوہ کوئی اور چارہ نہیں ہوتا ہے. ریکنسیلیشن امنگ دا سوسائٹیز, ریکنسیلیشن امنگ دا گورنمنٹ اینڈ دا پیپل, ہر ایک چیز میں ریکنسیلیشن, اس میں پھر ایک جو ان حالات کو پھر جیسے کنفلکٹ کے بعد جو حالات ہوتے ہیں اس پہ مرہم صرف ریکنسیلیشن لگا سکتے ہیں. جہاں تک ریٹرن آف پنڈتس کا, اس پہ تو ساری پارٹیاں سیاست کر رہی ہیں. میں جس نظریے سے یا جس آئیڈیالوجی کے ساتھ وابستہ ہوں, میں کہتا ہوں کہ وہی لوگ ہیں, یہ میں دعویٰ کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ وہی لوگ ہیں جو اگر پنڈتوں کو بلائیں گے اور پنڈت ضرور واپس آئیں گے. کون ہیں, کون لوگ ہیں؟
میں نے کہا جس آئیڈیالوجی سے میں وابستہ رہ چکا ہوں. کیا وہ واپس بلائیں گے؟ بالکل بلائیں گے. اور کیا پنڈت ان پر وشواس کریں گے؟ بالکل کریں، ان کو کرنا ہوگا، بالکل کریں گے. وہ ضمانت دیں گے تو لوگ پنڈت لوگ خود آئیں گے. میری خود پنڈتوں سے بات ہوتی ہے. آئی ہیو لاٹ آف فرینڈ سرکل ان دا پنڈت فیملیز. میں نے وہ کہہ رہے ہیں، وہ خوش ہو رہے ہیں کہ میں الیکشن میں آیا ہوں. کہیں کہ اگر آپ لوگ حکومت بنائیں گے تو ہم واپس آئیں گے. کیا ان کی سیکیورٹی کا کوئی گارنٹی لے سکتا ہے؟ دیکھیے میری سیکیورٹی کا کون گارنٹی لے سکتا ہے؟ مجھے اپنی سیکیورٹی کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. آپ کو کس سے خطرہ ہے؟ کس سے خطرہ ہے؟ ان کو کس سے خطرہ ہے؟ جس کی وجہ سے وہ بھاگے تھے، یہاں سے بھگائے گئے تھے. کنہوں نے بگایا تھا؟ میجورٹی کمیونٹی. میجارٹی کمیونٹی نہیں بگایا تھا. یہ آپ یہی ہے نا، یہی تہمتیں جو ہیں ہم پر لگائی جا رہی ہیں. میجارٹی کمیونٹی نہیں، میجارٹی کمیونٹی خود سیف نہیں تھی تو مائنارٹی کمیونٹی کو کیسے بچے؟ تو پھر کس نے بھگایا اس وقت؟ حالات نے. تو حالات نے آ کے پنڈتوں کو مارا نہیں، آدمیوں نے مارا نا. لنچنگ کون کر رہا ہے ادھر نہیں، اس کا بتا نہیں، دیجیے. میں بتاؤں، یہ حالات ہی ہوتے ہیں. حالات کیسے کریٹ کیے جاتے ہیں؟ حالات ویسے ہی کریٹ کیے جاتے ہیں. انڈیا تو ڈیموکریٹک کنٹری ہے، پھر انڈیا میں لنچنگ نہیں ہونی چاہیے. پھر انڈیا میں لنچنگ نہیں ہونی چاہیے. یہاں پر بھی جب آیا، بندوق کس کو دیکھتا ہے؟ بندوق کس کے پاس ہے؟ بندوق کس نے لایا؟ کس کے پاس تھا؟ کون اس کا وہ ہے؟ پنڈت تو نہیں لے کے آئے نا بندوق. پنڈت تو نہیں لے کے آئے بندوق. بندوق پاکستان سے آئے تھے. بندوق پاکستان سے آئے تھے. نہیں، یہ تو سب کو پتہ ہے کہاں سے آئے تھے، کن لوگوں نے مارا، کس کو مارا، یہ سب کو پتہ ہے. پنڈتوں کو یہ بھی پتہ ہے کہ ایک عام کشمیری جو تھا وہ ہمارا کچھ نہیں کر سکتا تھا. کچھ نہیں کر سکتا. کیا کر سکتا تھا؟ آپ کی ضمانت نہیں دے سکتا تھا. کچھ کشمیری پولیٹیکل لیڈرز ہیں، وہ کہہ رہے تھے کہ جب آرٹیکل 370 ہٹا، اس کے بعد یہاں پر بی جے پی جو ہے کالونیاں بنائیں گی، جیسے پیلسٹائن میں کالونیاں بن رہی تھی، جیسے اسرائیل بنا رہے تھے، اسرائیلی سیٹلرز آئے تھے، ویسے ہی مین لینڈ انڈیا سے سیٹلرز آئیں گے اور بسیں گے، باقی جگہ سے آئیں گے بسیں گے یہاں پر، اور کشمیری جو ہے مائنورٹی ہو جائے گا. ایسے تو کچھ ہوا نہیں. یہ ڈر کی سیاست ہے، وہی لوگ کرتے ہیں. 20% سے کون 80% والوں کو ڈرا رہے ہیں؟ 80% والے لوگ 20% والوں سے ڈرا رہے ہیں. یہ ڈر کی سیاست ایسی ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب، کیا ڈر کی سیاست ختم ہو سکتی ہے کبھی کشمیر؟ بالکل ہو سکتی ہیں، جب لوگ جاگ جائیں گے. چاہے وہ پورا ہندوستان کی ہر ایک ریاست یا کشمیر ہو، سارا ہندوستان. ڈر کی سیاست سے یہ ختم ہو جاتی ہے. اس کے وہ مجھے لگ رہا ہے اس کی زیادہ عمر نہیں ہوتی ہے. یہ ایک وقتی طور رہتا ہے کسی وقت کے لیے. الٹیمیٹلی اس کا انجام جو ہے وہ کیمپیننگ کے دوران صرف ڈر کے بھاشن سنائی دے رہے ہیں. لوگوں کو ڈرایا جاتا ہے. لوگ جیسے ہر ایک کیمپین کے بعد یہ منگل سوتر سے کون ڈرا رہا ہے؟ منگل سوتر چھین لیں گے. یہ تو ڈر پیدا کیا جاتا ہے ہر ایک جگہ. یہاں پر کالونیز کے بارے میں ڈرایا جاتا ہے، وہاں پر منگل سوتر سے ڈرایا جاتا ہے، وہاں پر اور سمویدھان بدل دیں گے وہ بھی ڈرایا. وہ بھی سمویدھان بدل دیں گے. وہ ایک خوف تھا کہ اگر یہ ہوگا تو کیا ہوگا. نہ سمویدھان بدلا، نہ منگل سوتر چھینا. تو پھر کہتے کیوں ہیں؟ پر اس کی بدولت کچھ پارٹی کی سیٹیں کم ہوئی. میں تو کوئی اپنے الیکشن پرچار میں کوئی ایسی بات نہیں کرتا ہوں. میں صرف کہتا ہوں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. اسی لیے میں نے شروعات میں ہی کہا تھا نا کہ ذاتی مفاد کے لیے جھوٹ بھی بولا جاتا ہے سیاست میں. بولتے ہیں نا سب. جس کو دیکھیے، میں ایک مسلمان ہوں، مجھے ایمان ہے ہیئر آفٹر پر، آخرت پر بھروسہ ہے. مجھے پتہ ہے کہ جو میں بات یہاں پر کروں گا وہ کہیں پہ ریکارڈ ہوتی ہے. یہ میرا ایمان ہے. اور مجھے کل اسی بات پہ کہیں پہ کل جواب دینا بھی ہوگا اپنے پروردگار کے سامنے. تو میں وہ بات کیوں کہوں گا جو میں کر ہی نہیں سکتا؟ میں جھوٹ کیوں بولوں گا؟ جب آپ کا یہ ہیئر آفٹر کا تصور جو ہے، آخرت کا تصور ہے کہ میں نہیں، کل مجھے میرا رب مجھ سے یہ باتیں پوچھ سکتا ہے کہ آپ نے ایسی باتیں کیوں کی تھی، تو مجھے اس کا بھی ڈر ہونا چاہیے. تو کیا آپ کا ضمیر الاؤ کرے گا کہ آپ بی جے پی کے ساتھ سرکار بنائیں؟ دیکھیں، میں نے پہلے ہی کہا کہ یہ جو ہوتا ہے یہ میرا فیصلہ نہیں ہے. میں کون سی انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ کون سی سرکار بنانے جا رہا ہے. میری اپنی لمیٹیشنز ہیں. یہ میرا ڈومین ہی نہیں ہے کہ میں ڈیسائیڈ کروں گا.
एक इंडिपेंडेंट सरकार कौन सी, ये एक इंडिपेंडेंट एमएलए कौन सी सरकार बनाने जा रहा है? तो ये सवाल तो मेरे ऊपर उठता ही नहीं है। ये तो आप एनसी से पूछ सकते हैं, पीडीपी से पूछ सकते हैं कि अगर कांग्रेस और आप लोगों की सीटें कम आ गई तो आप बीजेपी के साथ जा सकते हो। ये सवाल उनके लिए है। पर ये सवाल आपके कॉन्स्टिट्यूएंट्स भी पुलवामा में पूछते होंगे कि अगर आप जीत गए तो आप मैंने किसके कहा, साथ जाएंगे? मैं कह रहा हूँ कि मैं एज इंडिपेंडेंट कैंडिडेट सामने आ रहा हूँ, मैं ये चीज़ें करूँगा अपने कॉन्स्टिट्यूंसीज के लिए। आप एक एजुकेटेड यूथ को मौका दे दो कि वो आपकी रिप्रेजेंटेशन असेंबली में करे। मैं ये बातें कह रहा हूँ, मैं थोड़ी कह रहा हूँ कि मैं इंडिपेंडेंट कैंडिडेट है, मैं सीएम बनने जा रहा हूँ, फिर मैं देखूंगा कि सरकार किसके साथ बनाऊंगा। ये क्वेश्चन मुझे लग रहा है कि ये क्वेश्चन मुझे नहीं पूछना चाहिए इंडिपेंडेंट कैंडिडेट से। थैंक यू सो मच कि आप आए, ऑल द बेस्ट टू यू। Thank you और very अगर much. आप सरकार में आते हैं तो आई वुड लाइक टू सी कि आप क्या करते हैं आपके कॉन्स्टिट्यूएंसी बिल्कुल के लिए। आइएगा, ज़रूर देखिएगा। मैंने कहा, मैं अपने लोगों से कहता हूँ कि अगर मैं कामयाब हुआ, मेरा गिरेबान आपके लिए हमेशा ये है, आप मुझसे कुछ गलत हो जाए या मैं वो काम नहीं करूँगा, आप मेरा गिरेबान पकड़ सकते हैं। मैं ये इतनी आज़ादी में लोगों को दूंगा। शुक्रिया। बहुत Thank you very much for watching or listening to this edition of the ANI podcast with Smita Prakash. This special edition was filmed in Srinagar. Namaste, Jai Hind. Click here to watch the previous episodes.